बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह रमज़ानुल मुबारक का पहला जुम्मतुल मुबारक हम सब के दरमियान आ गया है। आप सब लोगों को रमज़ानुल मुबारक का पहला जुम्मतुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है अल्लाह पाक इस जुम्मतुल मुबारक के सदके मेरे तमाम दुखियारे परेशान बहन भाइयों की तमाम तकालीफ को दूर फरमाए। जो मेरे भाई कर्ज की दलदल में फंस चुके हैं, अल्लाह पाक इनको इनकी गरीबी और इनकी परेशानी को पंजतन पाक के सदके इनको इस कर्ज की दलदल से बाहर निकाल दे। जो बहनें रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई हैं, अल्लाह पाक गैब से बेहतरीन रिश्तों के असबाब बनाए और मुझ समेत हम सब की तमाम नेक जायज़ हाजात को पूरा करे। दोस्तों, आज माह रमज़ानुल मुबारक के पहले जुम्मत मुबारक के दिन आज चलते फिरते सिर्फ 11 बार अर्श आज़म पे लिखी हुई ये खास तस्बीह या ज़ल जलाली वल इकराम, इसको पढ़ना है। अल्लाह वालों, माह रमज़ानुल मुबारक के पहले जुम्मे को अर्श पे लिखे हुए ये कलमात सिर्फ एक बार पढ़ लो। अगर अल्लाह पाक से हाथ उठा के 1200 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह पाक अता फरमाएगा, क्योंकि आज माह रमज़ान मुबारक का पहला जुम्मतुल मुबारक है। आज रमज़ान के पहले जुम्मे के दिन अर्श को हिला देने वाली दुआ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 11 बार पढ़नी है। मेरे भाइयों, रब करीम से 1200 करोड़ भी मांगोगे ना तो वो मिल जाएंगे, क्योंकि आज रमज़ान का पहला जुम्मे का दिन है। मेरे भाइयों, रमज़ान मुबारक में एक नेकी का सवाब 70 गुना बढ़ जाता है, और जब ये दिन जुम्मत मुबारक के दिन में आता है तो 700 गुना बढ़ जाता है। अब आप लोग कैलकुलेटर निकाल के खुद देख लें कि जब आप लोग अल्लाह पाक से मांगना शुरू करेंगे तो अल्लाह पाक आपको कितना देगा, बेनियाज कर देगा। अल्लाह वालों, रब करीम से रिज्क और दौलत वही मांगता है जिसको अल्लाह की ज़ात पे यकीन हो, जिसको इस बात का इकरार हो कि अल्लाह पाक मेरी मन की मुराद को ज़रूर पूरी करेंगे। अल्लाह वालों, आज जो आपकी हाजत है, जो आपकी परेशानी है, जो आपका नेक मकसद है, आज इसकी नियत करके अर्श आज़म को हिला देने वाली तस्बीह अर्श पर लिखे हुए कलमात को सिर्फ एक बार पढ़ लो। या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाह वालों, ये वो कलमात हैं जो अल्लाह पाक की सफ़ात भी हैं। अल्लाह पाक ने इन कलमात को अर्श इलाही पे लिखा हुआ है। जो शख्स अल्लाह पाक के फजल को तलाश कर रहा है, जो शख्स अल्लाह पाक से अपनी किस्मत को लिखवाना चाहता है, वो आज इस वजीफे को बिलखसूस बताए गए तरीके से एक बार पढ़ के देखे। माह रमज़ान जो कि अजमतों वाला बरकत वाला महीना है, रमज़ान मुबारक का पहला जुम्मा है। आज अगर कोई बंदा रब करीम से अपनी हाजात को पूरा कराना चाहता है, रब करीम के खजानों को लूटना चाहता है, रब की रहमतें बरकतों से झोलियां भरना चाहता है, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज माह रमज़ान के पहले जुम्मे के दिन ये वजीफा सिर्फ एक बार मेरे कहने पे पढ़ के देखे। अल्लाह वालों, आप तो जानते हैं कि रमज़ान का महीना कितना बरकत वाला है। इस महीने में रब की ज़ात हर किसी को नमाजी बना देती है, हर घर में रिज्क और दौलत को वसी फरमा देती है, हर घर में सुबह सहरी के वक्त रौनक लग जाती है, अफ्तारी के वक्त दस्तरख्वान सजा दिया जाता है। ये सब रब की नेमतें हैं, ये सब रब की तरफ से है। और आज ये अर्श के मोती जो हैं आपकी खिदमत में लेके आ गया हूँ। अल्लाह वालों, जब तस्बीह के दानों पर आप लोग पढ़ रहे होंगे या ज़ल जलाली वल इकराम, तो वो तस्बीह के दाने नहीं होंगे, वो अर्श के मोती होंगे, वो सितारे होंगे। क्योंकि ये जो कलमात हैं, अगर आप लोग समझ जाए कि ये कलमात अर्श इलाही के साथ लटके हुए हैं, इन अल्फाज की कितनी कदर कीमत है कि रब करीम ने इनको अपने अर्श पे रखा हुआ है। और ये छोटे से कलमात हैं जिन्हें सिर्फ 11 बार पढ़ना है। दुआ भी कहा जाता है, अल्लाह पाक की सफ़ात भी है, कुरान पाक की आयत भी है। अल्लाह वालों, इसकी कितनी फजीलत है कि आप लोग जहाँ देखें अल्लाह का फजल आपको मिल रहा है। अर्श इलाही पे जाएं, वहाँ कलमात लिखे हुए हैं। कुरान खोले, वहाँ कलमात हैं। रब के इस्माइल हुस्ना को देखें तो वहाँ पर भी ये कलमात मिलते हैं। आप खुद सोचें कि ये कलमात अल्लाह पाक को किस कदर पसंद है। मेरे भाइयों, आज आपकी खिदमत में वो मुस्तनद अमल लेके हाजिर हुआ हूँ, वो वजीफा लेके हाजिर हुआ हूँ कि जिस बंदे ने अगर एक बार मेरे बताए गए तरीके से इस वजीफे को कर लिया तो यकीन करें मुकद्दर का सिकंदर बन जाएगा। अल्लाह पाक इसके मामलात में गैब से आसानियां फरमाएंगे, अल्लाह पाक इसको गैब से अता फरमाएंगे। क्योंकि रमज़ान मुबारक का महीना ये कोई आम महीना नहीं है। इस महीने के अंदर अगर नफल पढ़ते हो तो सुन्नत का सवाब मिलता है, सुन्नत पढ़ते हो तो फर्ज का सवाब मिलता है, फर्ज पढ़ते हो तो 70 फर्जों का सवाब मिलता है। और यही अमाल जब आप लोग जुम्मे के दिन करते हो तो 700 गुना बढ़ जाता है।
700 गुना आपको मिलेगा। अल्लाह वालों, आज अगर अल्लाह पाक से 1 लाख मांगा ना तो 7 करोड़ मिलेंगे। अल्लाह वालों, ये कम से कम है, ये रब के नजदीक कम से कम है, क्योंकि आपकी जिंदगी की तमाम परेशानियां, आपके तमाम तर तकालीफ, जो भी आपकी तलब तकलीफ है, जो भी आपकी परेशानियां हैं, वो सब की सब मेरे रब की सिर्फ कुन की मोहताज हैं। रब ने यहाँ कुन फरमा दिया, सारी परेशानियां यूं हल हो जाएंगी, फिर सारे काम खुद ही हो जाएंगे। अल्लाह वालों, मेरे रब की जात, मेरे रब की सिफात कुन है। अगर आप लोग अल्लाह पाक के फजल को तलब करते हैं, अगर आज जो तरीकाकार मैं आपको बताऊं इसके मुताबिक अगर आप लोग इस वजीफे को पढ़ लेते हैं, यकीन करें मुकद्दर के सितारे चमक जाएंगे, 7 नस्लों तक रिस्क जाएगा, घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। इस कदर अल्लाह पाक की जात आपको नवाजेगी, इस कदर आप पे रहमतों बरकतों की बारिश होगी, आप लोग हैरान और परेशान रह जाएंगे। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपकी खिदमत में रोजाना अच्छे अच्छे वज़ाइफ लेके हम लोग हाजिर होते रहें। आप लोगों का ताल्लुक किसी भी मुल्क से है, आप पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, सऊदी अरेबिया से हैं, आप लोग बांग्लादेश से हैं, नेपाल, अमान, मस्कत, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रमजान मुबारक का पहला जुम्मातुल मुबारक आ जाए, आप लोगों ने इस वजीफे को जो तरीकाकार मैं आपको बताऊं इसके मुताबिक कर लेना है। लेकिन इस दिन में आपको 2 वक्त खास बताना चाहता हूं कि 2 वक्त खास होते हैं। अगर इन वक्तों में इन वज़ाइफ को कर लोगे तो वो बंदा कामयाब हो जाएगा। पहला वक्त तहज्जुद का वक्त, जब आप लोग उठते हैं सहरी का एहतमाम के लिए, उस वक्त इस वजीफे को पढ़ लो। और दूसरा, जुम्मत मुबारक की नमाज पढ़ने के फौरन बाद इस वजीफे को पढ़ लो। और मैं आप लोगों को एक और ख़ास बात बताना चाहता हूँ कि जुम्मत मुबारक का जो टाइम है, जो दिन है, इसके अंदर अल्लाह पाक ने कबूलियत की 1 नहीं 2 नहीं 3 घड़ियाँ रखी हैं। बस आप लोग पहचाने और रिसर्च करने से जो हमें हदीस चीज़ मिली है वो मैं आपके आगे बयान कर रहा हूँ कि जब इमाम साहब खुतबा इरशाद फरमाते हैं, जब खुतबा पढ़ा जाता है तो उस वक्त 2 हिस्सों में खुतबा पढ़ा जाता है। 2 हिस्सों के अंदर खुतबा पढ़ा जाएगा। पहला जो खुतबा पढ़ के बैठते हैं, इस कलील वक्त में आप लोग जो भी हाजत मांगेंगे, जो भी हाजत आप लोग मांगेंगे, वो कबूलियत की घड़ी होती है। सिर्फ और सिर्फ आपके पास 10 से 20 सेकंड का टाइम होता है। उस वक्त दिल ही दिल में आप लोगों ने हाजत मांगनी है, हाथ उठा के भी मांगनी या दिल से हाजत मांगनी है। उस वक्त जो हाजत मांगेंगे कबूल हो जाएगी। इसके बाद जब जमात खड़ी हो रही होती है, जब खुतबा खत्म हो जाता है और फिर अल्लाह पाक का मनादी ऐलान करता है और वो सदाएं लगाता है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। जब ये सदाएं लगाई जाती हैं, उस वक्त जो दुआ मांगोगे वो कबूल है। ये 2 ऐसी घड़ियां हैं। और तीसरी घड़ी असर के अंदर मिलती है। असर की नमाज के अंदर जब असर की अजान होती है तो उस वक्त वो आपको घड़ी मिलती है, असर से लेकर मगरिब के दरमियान। फिर वो एक घड़ी आती है। अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक ने अपने फजल हमारे ऊपर फरमाए हैं कि हम लोग अपनी तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों को माफ करवा लें। अल्लाह पाक ने हमें मौका दिया है, क्योंकि अल्लाह पाक हमसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह पाक हमें पसंद करते हैं, अल्लाह पाक बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। तो अल्लाह वालों, आज का जो वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ और आज की जो वीडियो है, यकीन करें खास और मुजर्रब वजीफा लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ शुरू से लेके एंड तक। अगर आप लोगों ने वीडियो पूरी देख ली और वजीफा समझ गए, इसके बाद मुझे नहीं लगता कि किसी और वजीफे की आपको जरूरत पेश आने वाली है, क्योंकि आपकी जिंदगी का जो नामुमकिन मकसद है, जो लगता है हो नहीं सकता, आज इसकी नियत कर लो और बैठ जाओ, वजीफा पढ़ लो। जब वो मिल जाएगा तो सब मिल जाएगा। इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि रमजान मुबारक के महीने में तो बिन मांगे मिल रहे हैं, आपको मांगने की जरूरत ही नहीं है। रब की जात अपने फजल से फरमा रही है। लेकिन नबी पाक ने फरमाया कि इस महीने को जो भी पाए और अपनी मगफिरत ना करवाए तो फिर इस पर दुख है, क्योंकि अगर इस महीने में भी नहीं मांगा फिर कब मांगोगे। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, 4 रमजानुल मुबारक है और पहला जुम्मा है जो हमारे दरमियान आ गया है। और अल्लाह वालों, एक और बहुत बड़ी बात ये भी है कि ये जो महीना है, ये जो अशरा है, वो रहमत वाला है। तो लिहाजा अल्लाह पाक की रहमत इसमें ज्यादा जोश में होती है। और अल्लाह पाक ने रमजान मुबारक के अशरे को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा है।
پہلے کے 10 دن رحمت کے ہیں اور جو بیچ کے 10 دن ہوتے ہیں وہ بخشش کے ہیں اور جو آخری کے 10 دن ہیں وہ جہنم سے نجات کے ہیں۔ اللہ والو ابھی رحمت تلاش کر لو، ابھی رحمت مانگ لو، اللہ پاک کے خزانوں سے آپ لوگ جھولیاں بھر لو، کیونکہ یہ وقت ہے، یہ رب کے فضل کو تلاش کرنے کا وقت ہے، یہ ربوبیت کو اختیار کرنے کا وقت ہے، یہ رب سے مانگنے کا وقت ہے، یہ رب سے اپنی حاجت منوانے کا وقت ہے۔ کیونکہ جب آپ لوگ ادھر نماز پڑھتے ہیں، آپ اللہ اکبر کہتے ہیں تو وہاں سے صدا آتی ہے کہ اے میرے بندے، یہاں سے آپ کہتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، وہاں سے اللہ فرماتا کہ ہاں میرے بندے، وہاں سے اللہ فرماتا ہے۔ اللہ والو بس ہمارے کان ان جواب کو نہیں سن سکتے، ہمارے کان اس لائق نہیں ہیں، کیونکہ ہماری نہ راتیں ٹھیک ہیں نہ ہمارے دن ٹھیک ہیں۔ تو اللہ والو آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ابھی تک ویڈیو کو کاٹ کے ویڈیو کو سکپ کر کے دیکھ رہے ہیں، لیکن میں آپ لوگوں سے بارہا یہ بات کہتا ہوں کہ ویڈیو کو سکپ نہیں کیا کریں۔ ویڈیو کو سکپ کریں گے آپ کا اپنا نقصان ہے، آپ کو وظیفے کی سمجھ نہیں آئے گی، اور یہ جو دن ہے، یہ جو لمحات ہیں، یہ ایک بار گزر کے پھر واپس نہیں آئیں گے، 1 سال بعد ہی آئیں گے۔ آج آپ کے ساتھ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو پچھلے سال موجود تھے لیکن آج موجود نہیں ہیں۔ تو اللہ والو آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور اس کے بعد مسلح پہ بیٹھ جانا ہے۔ مسلح پہ بیٹھنے کے بعد آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ لوگ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس سے پہلے آج جمعہ المبارک کی ایک خاص دعا میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں، میں دعا کروں گا، آپ لوگوں نے آمین ضرور کہنا ہے تاکہ آپ لوگوں کی اس دعا میں شمولیت ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تیری ذات یا ذوالجلال والاکرام ہے۔ میرے مولا تجھے تیرے اس جلالی نام کا واسطہ، میرے مولا آج ہم سب کی جو پریشانی ہے ان کو دور فرما، تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ میرے مولا ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا، نامہ اعمال کو سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما دے۔ جب ہم لوگ قبر میں پہنچ جائیں میرے مولا اس قبر پہ ہم پہ رحم فرمانا۔ میرے مولا تو ہمیں ان جماعت میں فرما جو ساحلین کی جماعت ہے۔ میرے مولا منافقین کے راستے پہ چلنے سے ہمیں پناہ میں رکھ۔ میرے مولا ہمیں اپنے نفس کے تابع نہیں ہونے دینا۔ میرے مولا ہمیشہ اپنا فرما بدار بنا۔ میرے مولا ہمیشہ اپنا محتاج رکھ، ہمیشہ اپنی محتاجی ہمیں دے۔ میرے مولا مخلوق کی محتاجی سے بچا۔ میرے مولا رمضان مبارک کا پہلا جمعہ مبارک ہے، اللہ پاک ہم سب کی جھولیوں کو بھر دے۔ جو میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو دعا میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، جو آمین کہہ رہے ہیں، میرے مولا ان کی ہر دل کی جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ ان کے دل کی تمام پریشانیوں کو، ان کے گھر کے تمام پریشانیوں کو، تمام نحوستوں کو بالکل نیست و نبود فرما دے۔ ان کے دشمنوں کو بالکل نیست و نبود فرما دے۔ ان لوگوں کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو کشادہ روزگار عطا فرما۔ جو میری بہنیں ابھی تک رشتے کے انتظار میں ہیں، میرے مولا اچھے رشتے ان کے گھر میں دستک دے۔ میرے مولا میری تمام بہنوں کے نصیب کو اچھا فرما دے۔ جو میری بہنیں، جو میری بیٹیاں بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں، میرے مولا ان سب کے نصیب کو اجاگر فرما دے۔ میرے مولا ان سب کو، میرے مولا تجھے حضرت فاطمہ تو زہرا کی چادر کا واسطہ، میرے مولا حسن حسین کا واسطہ میری بہنوں کے نصیب کو اچھا فرما دے۔ ہر باپ اپنی بیٹی کے نصیب سے ڈرتا ہے، اپنی بہن کے نصیب سے ڈرتا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی بہنوں کے نصیب کو اچھا فرما دے۔ آمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی آمین اللہ پاک کو اچھی لگے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے، ہم سب کی دعائیں قبول و منظور ہو جائیں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو مسلح پہ بیٹھ کے ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آج آپ لوگوں نے جو درود پاک پڑھنا ہے وہ صلی اللہ علیہ محمد اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوٹا درود پاک پڑھیے گا، کیونکہ 2 تسبیحات آپ نے درود پاک کی شروع میں پڑھنی ہے اور 2 تسبیحات آپ لوگوں نے آخر میں پڑھنی ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے شروعات میں 2 تسبیحات پڑھنی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور اس کے بعد پھر 2 تسبیحات آخر میں پڑھیں گے، کیونکہ یہ وظیفہ تھوڑا ارجنٹ وظیفہ ہے نا، تو تھوڑی محنت بھی زیادہ ہوگی۔ اس لیے اللہ والو جب آپ لوگ 2 تسبیحات 200 بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً سے آپ لوگوں نے اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، آج ناممکن حاجت مانگنی ہے، میں نے آپ سے کہا ہے کہ آج وہ مانگنا جو لگتا ہے آپ کو ناممکن ہے۔ گھر نہیں ہے، گھر مانگ لو،
گاڑی نہیں ہے گاڑی مانگ لو، جو مانگنا ہے مانگ لو، آج مانگ لو، جتنا مانگ رہے ہو مانگ لو، آج مل کے رہے گا انشاءاللہ۔ اللہ والو اس کے بعد آپ لوگوں نے فوراً سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کر دینا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا سے تعلق ختم ہو گیا، رب کریم کے سامنے آنکھوں میں آنسو لے کے بیٹھنا ہے۔ اور پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی آیت ہے، اسے پڑھنے والا آج تک کسی کا محتاج نہیں رہا، اور یہ عرش اعظم پہ لکھے ہوئے کلمات ہیں، یہ اللہ پاک کے لاڈلے کلمات ہیں، یہ اللہ پاک کا جلالی اسم اعظم ہے، یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام۔ اللہ والو میں شروعات کی ویڈیو سے یہ بات بتاتا آ رہا ہوں کہ یا ذل جلالی والاکرام کی فضیلت کیا ہے، تو لہٰذا صرف میں آپ کو تعداد بتا کے دوسرے وظیفے کی طرف چلتا ہوں، کیونکہ اس کی فضیلت میں شروعات سے بتاتا ہوا آ رہا ہوں کہ یا ذل جلالی والاکرام کی فضیلت کیا ہے۔ صرف اور صرف تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، 11 بار پڑھنا ہے، صرف 11 بار آپ لوگوں نے اللہ پاک کا یہ جلالی اسم اعظم پڑھنا ہے، یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ بھی عرش اعظم پہ لکھے ہوئے کلمات ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ جو کلمات ہیں یہ بھی عرش معلیٰ پہ لکھے ہوئے ہیں۔ اللہ والو آج عرش کو ہلا دینے والی تسبیح میں نے کہا تھا نا، آج انشاءاللہ آپ کا جو ذکر ہے وہ اللہ کے عرش کو ہلا دے گا، اور اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے گا، آپ کو اپنا لاڈلا بنا لے گا، آپ کو اپنا پسندیدہ بنا دے گا، اور آپ لوگ پھر جو کہیں گے اللہ پاک ان کو پورا فرما دے گا۔ کیونکہ ایک ماں جب اپنے بچے کو اپنا لاڈلا بناتی ہے، جب ایک ماں اپنے بچے سے خوش ہوتی ہے تو پھر وہ بچہ کچھ بھی ڈیمانڈ کرے، وہ جو کہے اس کی ماں، اگر وہ آدھی رات کے وقت بھی کوئی ڈیمانڈ کرے گا، کوئی کھانے کی چیز مانگے گا نا، تو اس کی ماں اٹھ کے آدھی رات کو بھی اس کی خواہش کو پورا کر دیتی ہے۔ اللہ والو پھر وہ تو رب کی ذات ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتی ہے، 70 ماؤں سے زیادہ جو رب آپ سے محبت کرتا ہے۔ آج اس رب کو منا لو، اپنے گناہوں سے ناراض کر بیٹھے تھے نا، آج رب کو منا لو، آج اپنے پورے خلوص دل کے ساتھ اپنی پوری طاقت کو جمع کر کے، اپنے اندر کی محبت کو جمع کر کے، کیونکہ ہم سب کا ایک بات پر تو ایمان بالکل پکا ہے کہ ہم نے کبھی سجدہ کسی کو نہیں کیا، ہم نے کبھی رب سے غداری نہیں کی، ہم نے سجدہ کیا رب کو کیا، نماز پڑھی رب کی پڑھی، عبادت کی رب کی۔ یہ بات تو اللہ والو ہر بندہ گارنٹی کے ساتھ 100% گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ ہمیں اپنے اس عمل پر ناز ہے کہ ہم نے کسی کی عبادت نہیں کی، عبادت ہم نے صرف اللہ پاک کی ہے جو وحدہ لا شریک ہے۔ آپ لوگوں نے اپنے اس عمل کا وسیلہ بنا کے دعا کرنی ہے، وہ سب سے بہترین وسیلہ ہمارے پاس ہمارے نبی پاک کا ہے۔ ہمیں اپنے نبی پاک کا وسیلہ بنا کے حسنین کرامین اہل بیت کے گھرانے نے بہت قربانیاں دی ہیں، اہل بیت کے گھرانے کا ہم لوگوں کو واسطہ اختیار کرنا چاہیے۔ ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا وسیلہ اختیار کرنا ہے، ابو بکر صدیق کی صداقت کا واسطہ دینا ہے، عمر فاروق کی عدل کا واسطہ دینا ہے، عثمان غنی کی حیا کا واسطہ دینا ہے، ان کی سخاوت کا واسطہ دینا ہے، اصحاب بدر کا واسطہ دینا ہے۔ اللہ والو ہم سب کے پاس تو اتنے سارے وسائل موجود ہیں، اتنے سارے وسیلے ہیں۔ آج آپ لوگ دعا مانگے اللہ پاک سے، آج وظیفہ کریں، بس دل میں جو حاجت ہے وہ ضرور رکھنی ہے، جو دل کی نیک حاجت ہے جس کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں۔ چاہو تو ایک لمبی لسٹ بنا کے بیٹھ جاؤ، بار بار اس لسٹ کو دیکھتے رہو۔ یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ لو۔ آپ لوگوں نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر آپ لوگوں نے عرش کے موتی پڑھ لیے، جو عرش کے موتی تھے میں نے آپ کو بتایا تھا، یا ذل جلال والاکرام۔ جنہوں نے ویڈیو سکپ کر کے دیکھی ہے ان کو نہیں سمجھ میں آئے گا وظیفہ، لیکن جو ویڈیو پوری دیکھ رہے ہیں ان کو سمجھ میں آ جائے گا، وہ آج اپنے مقدر کو بدلوا لیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے۔ کتنی تعداد میں پڑھنا ہے ہر بات میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اس کے بعد اب تیسرا وظیفہ کون سا پڑھنا ہے، اب وہ تیسرا عمل کون سا ہے جس سے اللہ کی ذات آپ کو نوازنا شروع کر دے گی؟ وہ اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہے، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ اللہ پاک کے وہ 2 صفاتی نام ہیں، یا غنیو یا مغنیو۔ جو بندہ بھی پڑھ لیتا ہے اللہ پاک کو راضی کر لیتا ہے، اللہ پاک کے غیب کے خزانوں کا منہ کھلوا دیتا ہے۔ اللہ والو یا غنیو یا مغنیو کو دونوں کو ملا کے پڑھنا ہے، صرف اور صرف
11 बार पढ़ना है। जब 11 बार आप लोग पढ़ लें, इसके बाद आखिरी जो वजीफा जो पढ़ना है, जो चौथे नंबर पे आपने वजीफा पढ़ना है, वो वजीफा है या बासितू का। या बासितू का मतलब है कि ए खोलने वाली जात, ए बंद रास्ते खोलने वाली जात। तो आपने चौथे नंबर पर पढ़ना है या बासितू, या बासितू, या बासितू। सिर्फ और सिर्फ 21 बार पढ़ना है, यानी 21 टाइम पढ़ना है। जब आप लोग या बासितू 21 बार पढ़ लें, उसके बाद 200 मरतबा दोबारा से आप लोग दुरूद पाक पढ़ लें, यानी कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत छोटा अमल है, 5 मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगेंगे, क्योंकि अव्वल आखिर इसमें दुरूद पाक पढ़ना है। जो बंदा जुम्मत मुबारक के दिन सिर्फ 70 बार दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह पाक 70 साल के गुनाहों को माफ फरमा देते हैं, और जब 200 बार पढ़ता है तो 200 साल के गुनाह इसके माफ हो जाते हैं। और जब वही दुरूद पाक रमजान मुबारक के महीने में पहले जुम्मे को पढ़ा जाता है तो फिर इसकी तादाद कितनी बढ़ जाती है, वो 700 गुना ज्यादा आप लगा लें। 700 गुना यानी कि आप लोगों के 14,000 साल के जो आपके गुनाह है वो माफ हो जाएंगे। यानी कि आप लोग अपने वालिदैन की भी गुनाहों की मगफिरत करवा सकेंगे, अपने भाइयों के भी, अपने अजीजों अकारब के भी। अल्लाह पाक आपको इतनी बड़ी फजीलत से हमकनार करना चाह रहा है। ये मकसद है मेरा, जो मैंने आपको बता दिया कि 200 बार दुरूद पाक आप लोगों ने पढ़ना है, क्योंकि जब रब की इतनी रहमतें आप पे नाजिल हो जाएंगी, जब एक बार ईमान की हालत में बंदा दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह पाक की 10 रहमतों का नुज़ूल होता है। और जब 200 बार पढ़ेंगे तो खुद सोच ले कितनी रहमतें बरसना शुरू हो जाएंगी। और जुम्मे के दिन पढ़ा तो 700 गुना और ऊपर ले जाएं अल्लाह वालों, यहाँ तो कैलकुलेटर जवाब दे जाएगा, क्योंकि अल्लाह पाक ने हम पर एहसानात फरमाए हैं। आज अल्लाह पाक ने हम पर इतने अनामात फरमाए हैं, हम लोग अगर इन सब का शुमार करने बैठे तो हमारे कैलकुलेटर हार जाएंगे, कैलकुलेटर परेशान हो जाएंगे, हम परेशान हो जाएंगे कि हम लोग क्या लें क्या न लें। अल्लाह वालों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, आज का वजीफा, आज का बयान, आज का दर्स अच्छा लगा होगा। लेकिन मैं आप सबसे हाथ जोड़ के एक बात कहता हूँ, इस वजीफे को करने से पहले अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कर लेना। गुनाहों की सच्ची तौबा नहीं करोगे पकड़ हो जाएगी। बाज़ औक़ात ऐसा ही होता है कि हम लोग अपने गुनाहों की वजह से अल्लाह पाक की पकड़ में आ जाते हैं। रब की पकड़ में आगे ना फर्ज कबूल है, ना सुन्नत कबूल है, ना नफल कबूल है, ना वज़ाइफ कबूल है, ना जिक्र अज़कार कबूल है। इसलिए सबसे पहले आप लोगों ने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। और सच्ची तौबा करने के बहुत सारे तरीके मैंने आपको बताए हैं। एक सबसे आजमूदा तरीका बताया है कि आंखें बंद करें, कबीरा सिगरा गुनाहों को याद करें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ें, पढ़ते जाएं, रोते जाएं। जब आपके दिल को ये यकीन हो जाए कि हाँ अल्लाह पाक ने मेरे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दिया है, तो फिर आप लोग वजीफा शुरू कर दें। कामयाबी 100% होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह वालों, हमें तो शहादतें मिलती हैं कि लोगों को जब इन वजीफों का फायदा होता है तो लोग दुआएं दे के जाते हैं, लोग शुक्रिया अदा करके जाते हैं, इनको ऐसे ऐसे वज़ाइफ बताते हैं। और जब कामयाबियां होती हैं तो फिर रिश्तेदारों के रिश्तेदार आते हैं वज़ाइफ पूछने के लिए। उन्हें रिश्तेदार कहते हैं कि हमें यकीन नहीं आ रहा कि ये हलाल का इतना कैसे कमा रहा है। अल्लाह वालों, रब से मदद मांग के तो देखो, हम लोगों ने अपने बाजों पे बस भरोसा करना शुरू कर दिया है कि सुबह हम लोग जाएंगे तो काम चलेगा, नहीं जाएंगे तो काम नहीं चलेगा। हम लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया है। अल्लाह वालों, हमने अपने ऊपर अपने जो काम है, हालांकि राज़िक अल्लाह है, हम लोगों ने रिस्क अपने जिम्मे ले लिया है, तो फिर मसला क्या होगा। हर दूसरा बंदा परेशान पैसों की वजह से, कभी इससे कर्जा लो, कभी उससे कर्जा लो, ये हो रहा है। तो अल्लाह वालों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप लोग सवाब की नीयत से इस वजीफे को, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि अल्लाह पाक आपके लिए आसानियां फरमाए। आप दूसरों के लिए आसानियां करेंगे, अल्लाह पाक आपके लिए आसानियां फरमाएगा। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। और अल्लाह पाक ने अब तो हम पे फजल फरमाया है कि सोशल मीडिया का दौर है। आप लोगों ने वीडियो शेयर करनी है तो बस 10-12 ग्रुप में डाल दें, लोगों तक पहुंच जाएंगी। आपको सवाब का इतना ज्यादा आसान मौका मिल रहा है। जब हमें सवाब का इतना मौका मिल रहा है कि हमारी वीडियो को लाखों लोग देखते हैं, दुआएं देते हैं, तो अल्लाह पाक की बारगाह में तो दुआ कबूल होकर रहेगी, क्योंकि हम अल्लाह पाक के लिए बैठे हैं और फी सबीलिल्लाह काम भी कर रहे हैं। अल्लाह वालों, इस वक्त को गनीमत जानो और आज इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़ना। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़ के की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती।
اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں، اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین اکرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔